बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे इस मुल्क में बढ़ती हुई सियासी इंतहा पसंदी के हवाले से। अमूमी तौर पे हम मजहबी इंतहा पसंदी पे बहुत ज़ोर देते हैं, जो कि पाकिस्तान में पाई जाती है और आज भी पाई जाती है। काफ़ी शिद्दत पसंदी मजहबी बुनियादों पर इस मुल्क में मौजूद है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं कि इस मुल्क में सियासी इंतहा पसंदी भी बहुत बढ़ रही है। वो जो रवादारी का मामला है, एक दूसरे को बर्दाश्त करना, एक दूसरे के वजूद को कबूल करना, समाजी सियासी अमहंगी को पैदा करना, एक डाइवर्सिटी के असूल के तहत एक दूसरे के सियासी नज़रियात के बारे में एहतराम का रवैया पैदा करना, उसका फुकदान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमने माजी में देखा था एंटी पीपल्स पार्टी और प्रो पीपल्स पार्टी सियासत के तनाजुर में 80 और 90 की दिहाई में, और वहाँ जिस किस्म की सियासत हुई उससे इस मुल्क की सियासत और जमहूरियत को कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा, बल्कि मुल्क जो है वो सियासत और जमहूरियत से दूर हुआ और यहाँ पर फ़ौजी इक़्तिदार की एक लंबी शक्ल हमें देखनी पड़ी। और आज जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो लगता ये है कि जो सियासी इंतहा पसंदी है वो अब बढ़ गई है। फ़र्क सिर्फ इतना पड़ा है कि उस ज़माने में एंटी पीपल्स पार्टी और प्रो पीपल्स पार्टी, और आज जो है वो एंटी इमरान खान और प्रो इमरान खान सियासत देखने को मिल रही है। अब सियासी जमातों के लीडर, चाहे वो इस वक्त हुकूमत के अंदर हैं और चाहे वो इस वक्त अपोजिशन के अंदर हैं, अगर आप उनकी गुफ्तगू सुने तो लगता यह है कि वो सियासत को बुनियाद बनाते हुए सियासी तासुब का, नफ़रत का, मार धाड़ का, एक दूसरे के वजूद को बर्दाश्त ना करने का, एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशियाँ, उनके गद्दारी के सर्टिफिकेट जारी करना, चोर डाकू साबित करना, बस यही हमारी सियासत रह गई है। और इसमें दोनों हुकूमत भी और अपोजिशन बराबर की शरीक है। अच्छा, फिर उसका रिफ्लेक्शन जो है वो हमें सिर्फ यहाँ सियासतदानों तक महदूद नज़र नहीं आता, बल्कि अपने टीवी टॉक शोज़ में देखें, अपने इल्मी और फ़िक्री मुबाहिस को देखें, तालीमी इदारों में उठने वाले नौजवानों के मुकालमे को देखें, आप समाज मोहल्ले की सतह पर, गली की सतह पर, इलाके की सतह पर, मुल्क की सतह पर, सूबे की सतह पर होने वाली बातचीत को देखें। हर जगह हम सियासी तौर पे टॉलरेंस का मुजाहरा नहीं कर रहे और ये समझते हैं कि जो बात मैं सोचता हूँ या जो बात मेरा लीडर सोचता है या जो बात मेरी जमात सोचती है, बस वही दुरुस्त है और बाकी सब गलत है। और ना सिर्फ गलत है बल्कि आप उनके ख़िलाफ़ इस तरह का इल्ज़ाम तराशियों का खेल खेलते हैं ताकि लोगों में उनके बारे में नफ़रत को प्रमोट किया जाए, फैलाया जाए, यानी नफ़रत को प्रोवोकिंग के तौर पर हम इस्तेमाल करते हैं। अब आप देखिए कि इस वक्त जो सियासी इंतहा पसंदी है, हमारे जो जिसे कहते हैं कि एक दूसरे के वजूद को ना कबूल ना करने का जो खेल है वो इतना तेज़ी से बढ़ रहा है कि हमारी नौजवान नस्ल के अंदर भी ये कल्चर आम होता जा रहा है। ना सिर्फ लड़कों में बल्कि लड़कियों के अंदर भी ये पोलराइजेशन हुई है और हर तबके के अंदर ये पोलराइजेशन हम देख रहे हैं। बार एसोसिएशन को देख लें, तुलबा के ग्रुपों को देख लें, ट्रेडर्स की एसोसिएशंस को देख लें, बुकला एसोसिएशंस को देखें, सियासी जमातों को देखें, मीडिया एसोसिएशंस को देखें, यानी पूरे समाज के अंदर ये जो पोलराइजेशन हमने फैलाई है, इस पोलराइजेशन के अंदर हम एक दूसरे के वजूद को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। ये रवैया बुनियादी तौर पे हमारी सियासत और हमारी जमहूरियत के लिए एक बड़ा चैलेंज भी है और ख़तरा भी है। और याद रखिए, जब माशरों से सियासत और जमहूरियत कमज़ोर पड़ती है तो उसकी एक बड़ी वजह एक्सट्रीमिज़म एटीट्यूड भी होते हैं। और जैसे मैंने पहले कहा कि हम मजहबी एक्सट्रीमिज़म पे तो बात करते हैं, लेकिन ये जो पॉलिटिकल एक्सट्रीमिज़म हमारी बढ़ रही है इस पे हम बात करने के लिए तैयार नहीं है। और जिस किस्म का लबो लहजा, जिस किस्म की इल्ज़ाम तराशियाँ ज़ातियात से लेके अफराद तक, अफराद से लेके जमातों तक, जमातों से लेके ख़ानदान तक, हम उसमें सब को लताड़ हैं। और बदकिस्मती ये देखिए कि उसमें औरतों को भी नहीं बख्शा जाता। यानी जब हम उस पोलराइजेशन का शिकार होते हैं तो औरतों को ख़ास तौर पे टारगेट करके उनकी भी किरदार कशी करते हैं, उन पे भी इल्ज़ामात लगाते हैं। और जिस किस्म की गुफ्तगू हमारे टॉक शोज़ के अंदर हो रही है वो भी पोलराइजेशन को बहुत बढ़ाने का सबब बन रहा है। अब सवाल ये है कि इस पॉलिटिकल एक्सट्रीमिज़म का रास्ता कैसे रोका जाए। देखिए, इसके 3-4 बुनियादी बातें हैं।
پہلے تو ہمیں ڈائیورسٹی کے اصول کے تحت یہ قبول کرنا پڑے گا کہ پاکستان میں موجود تمام سیاسی فریق اہم ہیں، ان کی سوچ، ان کے خیالات، ان کی فکر، ان کے نعرے، ان کی نظریات کچھ بھی ہوں وہ اہم ہیں۔ ضروری نہیں کہ ان سے میں اتفاق کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود ان کے لیے احترام کا رویہ ہمیں رکھنا پڑے گا۔ اچھا، یہ ڈائیورسٹی کیسے پیدا ہوتی ہے؟ دیکھیے، جب لیڈرشپ ڈائیورسٹی پیدا کرے گی اپنے اندر تو وہ نیچے کارکنوں تک ٹرانسلیٹ ہوتی ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ جب جو ہمارے لیڈر ہیں وہ خود اس ڈائیورسٹی کی نفی کر کے خود اپنے ورکروں کو پروموٹ کرتے ہیں کہ وہ یہ کلچر اپنے مخالفین کے بارے میں اختیار کریں، تو پھر وہ ڈائیورسٹی کہاں سے ہوگی؟ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ سیاسی جماعتوں کے اندر ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہونا چاہیے کہ آپ اس طرح کی غیر ضروری گفتگو، الزام تراشیوں پہ مبنی، کردار کشی پر مبنی، لان تان پہ مبنی، ایک دوسرے کو غداری کے سرٹیفکیٹ جاری کرنے کی جو کوشش ہوتی ہے، اس کی ہمیں بڑی سختی سے نفی کرنی پڑے گی، اور لوگوں میں یہ بتانا پڑے گا کہ سیاست ایک اہم چیز ہوتی ہے، اچھی چیز ہوتی ہے، مثبت چیز ہوتی ہے، جمہوریت کے ثمرات ہوتے ہیں۔ یہ نہیں کہ لوگوں کو سیاست سے بیزار کرنا شروع کر دیں، لوگوں میں سیاست کے نام پہ خوف آنا شروع ہو جائے، لوگوں کو لگے کہ اگر ہم سیاست میں جائیں گے تو یہ سوائے ہمیں بدنامی کے کچھ نہیں دے گا، اس سے ہمیں باہر نکلنا ہوگا۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں جو پولیٹیکل ایکسٹریمزم ہے، اس کا جو بڑھنا ہے، وہ پاکستان کی سیاست اور جمہوریت کے لیے کوئی اچھی علامت نہیں ہے، اور اس سے ہم نہ جمہوریت کو مستحکم کر سکیں گے، نہ اپنی سیاست کو مستحکم کر سکیں گے، نہ یہاں ڈیموکریٹک ویلیوز جنریٹ ہو سکیں گی، اور نہ یہاں ایک دوسرے کے لیے رسپیکٹ کا پہلو پیدا ہو سکے گا۔ اب دیکھیے نا کس قسم کی تلخی ہمارے سیاستدانوں کے اندر ایک دوسرے کے بارے میں پائی جاتی ہے۔ لگتا یہ ہے کہ وہ ابھی ایک دوسرے کو مارنے کے لیے کھڑے ہونے والے ہیں، ایک دوسرے کے وجود کو ہی قبول کرنے سے انکاری ہیں۔ ایسے میں ہمیں اپنی سیاسی جماعتوں کے اندر ایک نئے کلچر کی ضرورت ہے، ایک نیا بیانیے کی ضرورت ہے۔ میڈیا کے اندر پولرائزیشن کو پرووک کرنے کی بجائے ان میڈیا کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ لوگوں کے مزاج کے اندر ایک جسے کہتے ہیں نا استحکام پیدا کرے، ان کے اندر ایک ٹھہراؤ پیدا کرے، ان کے اندر ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا رویہ پیدا کرے۔ لیکن جب ہمارے ٹی وی اینکرز خود اس کا شکار ہو جائے تو پھر ہم باقی سیاستدانوں اور لوگوں پہ تنقید کیا کریں؟ اس لیے یہ سب کا مسئلہ ہے۔ آپ بار ایسوسی ایشن کو دیکھ لیں، یعنی آپ کا کوئی مخالف آ جائے تو بار ایسوسی ایشن کے لوگ وہیں پر پکڑ کے لوگوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں، ججوں پہ حملہ کر دیتے ہیں، سیشن ججوں پہ حملہ کر دیتے ہیں، وکلا پہ حملہ کر دیتے ہیں، وہاں آنے والے سائل پہ حملہ کر دیتے ہیں۔ یعنی جرنلسٹوں کو دیکھیں تو جرنلسٹ جو ہے اگر ان کے ساتھ کوئی واقعہ آ جائے تو وہ ایک ہنگامہ کھڑا کر دیتے ہیں۔ یہ ایک ہمارا اوورآل پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ بنتا جا رہا ہے، ہمارے مزاج میں وائلنس آ رہا ہے، ہمارے مزاج میں عدم برداشت آ رہا ہے۔ اس کی وجہ ہمارا تعلیمی نظام بھی ہے، اس کی وجہ ہمارا سماجی نظام بھی ہے، اس کی وجہ ہمارا میڈیا کا نظام بھی ہے، اس کی وجہ ہماری سیاسی جماعتوں کے اندر موجود کلچر بھی ہے، جو لوگوں کے اندر ایک دوسرے کا احترام کا رویہ پیدا نہیں کر رہے۔ اس میں علماء کرام بھی آ جاتے ہیں، جہاں مذہبی انتہا پسندی اور سیاسی انتہا پسندی کا جو امتزاج ہے وہ اس ملک کے لیے اور زیادہ مسائل کو پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے۔ تو میں بات کو یہاں کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم سب کے لیے جو پاکستان میں سنجیدہ سوچ اور فکر کے حامل ہیں اور چاہتے ہیں کہ معاشرے میں رواداری پروموٹ ہو، ان سب کو اپنے اپنے دائرے سے باہر نکل کے، اپنی اپنی پسند سے باہر نکل کے، اپنے اپنے خیالات سے باہر نکل کر ایک بڑے بیانیے کو تشکیل دینا پڑے گا جو سماج کے اندر، سیاست کے اندر ایک ایکسیپٹنس پیدا کرے۔ اور وہ ایکسیپٹنس کیا ہے کہ ہم نے سیاست بھی کرنی ہے، ہم نے جمہوریت کے نظام کو بھی چلانا ہے، ہم نے یہاں سیاسی اور سماجی نظام کو پروٹیکٹ بھی کرنا ہے، لیکن ایک رواداری پہ مبنی معاشرے کے ساتھ، ایک رواداری پہ مبنی کلچر کے ساتھ۔ اس سیاسی انتہا پسندی کے مقابلے میں ایک سیاسی امانگی پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کے خیالات، آپ کی سوچ، آپ کی فکر کچھ بھی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو آپ کا مخالف ہے وہ دشمن ہے، اس کے بارے میں آپ تعصب کا رویہ رکھیں۔ اس سے ہم جتنی جلدی باہر نکل سکیں گے وہ پاکستان کی سیاست اور جمہوریت کے مفاد میں ہوگا۔